तासिआ अशरा 19वां सबक। पहले हम इसकी इबारत पढ़ेंगे, फिर इसमें इस्तेमाल होने वाले कवायद पर तवज्जो करेंगे। मुदीर, अल मुदीर, मुदीर प्रिंसिपल। कहते हैं कम तालिबन जदीदन फी फस्लिका या शेखू। कम कितने, तालिबन तालिब इल्म है, जदीदन नए, फी फसली का आपकी क्लास में, या शेखू ए शेख, ए शेख ए उस्ताज। अलमदरिस कहते हैं फी इसमें अशरतु तुल्लाबिन जुदूदिन, इसमें तालिब इल्म हैं अशरत 10 तुल्लाब, फी इसमें अशरत 10 तुल्लाबिन तालिब इल्म हैं जुदूदिन नए। मुदीर कहता है मिन ऐना हुम, कहाँ से हैं वो, यानी कि उनका ताल्लुक किस शहर इलाके से है। अकुल्लुहुम मिन बलदिन वाहिदिन, क्या सबके सब एक ही शहर से हैं। ला, मुदरिस कहते हैं ला नहीं, हुम मिन बिलादिन मुख्तलिफतिन, वो हैं मुख्तलिफ शहरों से, मिनहुम उनमें से, सलासतु तुल्लाबिन तीन तालिब इल्म, मिन फिलिपीन फिलिपाइन से हैं, व अरबातु तुल्लाबिन मिनल याबान तीन तालिब इल्म जापान से हैं, व तालिबानी और दो तालिब इल्म मिनस चीन चीन से हैं, व तालिबुन वाहिदुन और एक तालिब इल्म मिन मलेशिया मलेशिया से है। अलमुदीर कहता है अफी फसली का तुल्लाब मिन अमेरिका, प्रिंसिपल पूछता है क्या आपकी क्लास में तुल्लाबुन तालिब इल्म है मिन अमरीका, अमरीका से। मुदरिस कहते हैं नाम, जी हाँ, फी इसमें सबअतु तुल्लाबिन 7 तालिब इल्म है मिन अमरीका, अमरीका से। मुदीर पूछता है अहुम जुदुदुन, क्या वो नए हैं। मुदरिस कहता है ला नहीं, हुम कुदामा, नहीं वो पुराने हैं। कदीम उनकी जमा, कदीम पुराना, कुदामा जमा। मुदीर कहता है कम तालिबन फीही मिन उरुब्बा, कितने तालिब इल्म हैं फीही क्लास में, मिन उरुब्बा यूरोप से। मुदरिस कहता है फीही खमसतु तुल्लाब मिन इंकलतरा, उसमें 5 तालिब इल्म है मिन इंकलतरा इंग्लैंड से, व समानियत तुल्लाब मिन अल्मानिया और 8 तालिब इल्म हैं अल्मानिया से, व सित्तत तुल्लाब और 6 तालिब इल्म है मिन फरंसा फ्रांस से, व तिस्अतु तुल्लाब मिन अल यूनान और 9 तालिब इल्म हैं यूनान से। मुदीर कहता है शुक्रन, बहुत शुक्रिया, या शेखु ए शेख। आज के सबक में बतौर खास आपने देखा गिनती का इस्तेमाल किया गया है। पहले सवाल हुआ कि उनकी तादाद क्या है, तो सवाल तादाद के मुतालिक वो हुआ कम के साथ। अब जब भी किसी चीज के मुतालिक सवाल करना हो तो वो कम के साथ, तादाद, कम किसी चीज की तादाद के मुतालिक जब सवाल करना हो तो वह सवाल कम के जरिए होता है। और अब जब तादाद का सवाल था तो उसका जवाब जो है वो तादाद के साथ ही दिया जा सकता है। गिनती की बात हो रही थी, तो अब याद रखने की बात यह है कि अरबी में गिनती को अदद कहते हैं, उसकी जमा आदाद है, और जिस चीज को गिना जाए, जिस चीज की को शुमार किया जाए, उसको मादूद कहते हैं। अदद कहते हैं गिनती को, उसकी जमा आदाद, और मादूद कहते हैं उसको जिसको गिना जाए, जिसको शुमार किया जाए, जिसकी गिनती की जाए, उसे कहते हैं मादूद। ये दो इकट्ठे इस्तेमाल होते हैं, अदद मादूद।
یعنی کہ گنتی کے ساتھ ساتھ جس کو گنا جاتا ہے، یہ دونوں ایک جگہ استعمال ہوتے ہیں، ان کو عدد معدود کہتے ہیں۔ اس کو مرکب عددی بھی کہہ دیتے ہیں، یعنی کہ ایسا مرکب جس میں گنتی ہو اور جس کو گنا گیا ہے وہ ہو، تو اسے کہتے ہیں عدد مرکب عددی، یعنی کہ دو لفظ ایسے ملیں کہ ان میں گنتی تھی اور جس کو گنا گیا وہ تھی۔ اب ان کو عدد معدود کو، گنتی کو استعمال کرنے کے چند قاعدے ہیں، وہ یہ کہ 3 سے لے کے 10 تک جو گنتی ہے، یعنی کہ 3 ثلاثہ سے لے کے، عربی میں گنتی میں نے جو ہے وہ آپ کو بتائی تھی اس سے پہلے، وہ آپ دیکھ لیں انشاءاللہ، اس سے فائدہ ہوگا، گنتی یاد ہونی چاہیے۔ تو 3 سے لے کے 10 تک، ثلاثہ اربع، واحد اثنا ثلاثہ اربع، خمسہ ستہ تسع ثمانیہ، خمسہ سبعہ ستہ ثمانیہ تسع عشرہ، یہ 10 تک گنتی ہے۔ تو 3 سے لے کے 10 تک گنتی کیسے آئے گی اور جس کو گنا جا رہا ہے وہ کیسے آئے گا؟ تو پہلے نمبر پہ یہ کہ 3 سے لے کے 10 تک جو گنتی ہے وہ مضاف ہو کے استعمال ہوتی ہے اپنے اگلے آنے والے اسم کی طرف، جس کو گنا جا رہا ہوتا ہے۔ تو مضاف ہونے سے مراد یہ ہے، جب وہ مضاف ہے تو گنتی کے اوپر کبھی بھی 2 زبریں، 2 زیریں، 2 پیشیں نہیں آئیں گی، ایک زیر، ایک زبر، ایک پیش آ سکتی ہے۔ ایک بات تو یہ ہوگی گنتی کے حوالے سے۔ دوسری یہ کہ جو گنتی ہے جس کو گنا جا رہا ہے وہ اس کے الٹ ہوگی، وہ ایسے کہ طالب جو ہے آپ کو پتہ ہے اب مذکر ہوتا ہے، اب طالب کے لیے جب گنتی آئی تو اس کے ساتھ تا ہے، عشرہ 10 کو کہتے ہیں، عشرہ تو بھی 10 کو کہتے ہیں، عشرن بھی 10 کو کہتے ہیں۔ تو یہاں عشرہ تا یعنی کہ ساتھ تا بھی آیا تو الٹی آتی ہے، یعنی کہ معدود کے الٹ، جس کو گنا جا رہا اس کی مخالف آتی ہے گنتی۔ تو یہاں اگر طالبات ہوتا تو پھر یہ عشرہ ہو جاتا، اس میں تا نہیں آنی تھی، یعنی کہ بات کرنے کا مقصد اگر جس کو گنا جا رہا ہے وہ مذکر ہو، ٹھیک ہے، جس کو گنا جا رہا ہے اگر وہ مذکر ہو تو جس کے ذریعے گنا جا رہا ہے تو وہ مؤنث ہوگا۔ گنتی مذکر ہو تو جس کو گنا جا رہا ہے وہ مؤنث، ٹھیک ہے، اگر وہ مؤنث ہو تو گنتی مذکر ہو تو جس کو گنا جا رہا ہے وہ مؤنث، یعنی کہ الٹ ہوگا، دونوں ہمیشہ ایک دوسرے کے الٹ ہوں گے۔ معدود مذکر تو عدد مؤنث، عدد مؤنث تو معدود مذکر، معدود مؤنث تو عدد مذکر، یہ الٹ ہوگا اس طرح ہمیشہ۔ ایک بات تو یہ ہوگی، ایک بتایا کہ 3 سے لے کے 10 تک جو ہے وہ مضاف ہوں گے، اور دوسرا ایک دوسرے کو الٹ ہوں گے۔ تیسرا یہ کہ جو معدود ہوگا وہ جمع ہوگا، ہمیشہ جمع کے طور پر اس کا صیغہ استعمال ہوگا، یعنی کہ 1 2 3 اس طرح نہیں آئے گا، بلکہ جمع آئے گا، کیونکہ 3 کے بعد عربی میں جمع شروع ہو جاتی ہے، اس لیے جس کو بھی اب گنا جائے گا وہ اس کا آخر میں آنا جو ہے، گنتی کے بعد اس کو آنا جو ہے وہ جمع آنا ضروری ہے، جو 3 کے بعد جمع شروع ہو جاتی ہے۔ اور جمع بھی کون سی آئے گی؟ جمع مکسر آئے گی، وہ جمع جس کی واحد کی بنیاد سلامت نہیں رہتی وہ آئے گی۔ تو ایک یہ قاعدہ ہو گیا۔ آخری قاعدہ یہ کہ جو معدود ہے، جس کو گنا جا رہا ہے وہ ہمیشہ مجرور ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب قاعدہ یہ ہوا 3 سے لے کے 10 تک عدد اپنے معدود کے الٹ ہوگا مذکر و مؤنث میں۔ نمبر 2، عدد جو ہے وہ واحد ہوگا، معدود جو ہے وہ جمع ہوگا۔ نمبر 3، عدد مضاف ہوگا، معدود مضاف الیہ ہوگا، اور وہ مجرور ہوگا، اور عدد پہ جو ہے وہ کوئی بھی زیر زبر پیش آ سکتی ہے۔ تو آپ نے دیکھا عشرۃ طلاب، اس طرح ثلاثۃ طلاب، اربعۃ طلاب، تو سب میں دیکھیں طلاب کیونکہ مذکر ہے اس کے لیے اربعہ جو لگا پیچھے وہ سب کے سب جتنی بھی گنتی آئی ساری مؤنث کی آئی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں دیکھیں خمسۃ طلاب، یہاں بھی ایسے ہوا مؤنث،
तुल्लाब मुज़क्कर, खमसा मुअन्नस, समानिया मुअन्नस, तुल्लाब मुज़क्कर। तो आपको पता है गिनती हो या कोई भी इसम हो अरबी में, उसके आखिर में गोलता आ जाए तो वो मुअन्नस माना जाता है या नहीं ये अलग बात है। सित्ता ये भी मुअन्नस, तिसा ये भी मुअन्नस। अब ये थी इस हवाले से बात। अग आगे तमरीन भी इसी सबक के मुताबिक होगी। कहता है इकरा वक्तुब, आप लिखो भी और पढ़ो भी। कहता है सलासातु तुल्लाबिन, अरबाअतु तुल्लाबिन, खमसतु तुल्लाबिन, सित्ततु तुल्लाबिन, सबअतु तुल्लाबिन, समानियतु तुल्लाबिन, तिसअतु तुल्लाबिन, अशरतु तुल्लाबिन। ये 3 से लेकर 9 तक 10 तक गिनती है। ये यहाँ से भी आप याद कर सकते हैं। आप वीडियो को बार बार देखें, इंशाल्लाह ये गिनती भी आपको याद हो जाएगी। तो वाहिद इस्नान, इससे पहले आएगा वाहिद और इस्नान, बस ये 10 तक गिनती याद होगी, समझो आपको 100 तक होगी, क्योंकि आगे सिर्फ दहाइयाँ, उन दहाइयों के साथ यही 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 बार बार आएंगे। समझ आ गई? तो आप ये देखें, इकरा वक्तुब, पढ़िए और लिखिए। तो पिछली मिसालों में आपने देखा कि जो है वो किस तरह मतलब उसने इस्तेमाल किया। अदद जो है वो उलट था मुजक्कर के, अदद जो है वो मुजाफ था, मदूद जो है वो मजरूर था, जामा मुकस्सर था। इकरा, आप पढ़िए और लिखिए। इन दी खमसत कुतुबिन, मेरे पास 5 किताबें हैं, व सलासतु अकलामिन, और 3 कलम हैं। खालिद, खालिद लहू उसके, सित्ततु अबनाइन, उसके 6 जो हैं वो बेटे हैं। कम अखल लका या आमिना, आपके कितने भाई हैं आमिना? ली अरबातु इखवतिन, मेरे 4 भाई हैं। इखवा के अंदर भी ता है, लेकिन हम इसका इतबार नहीं करेंगे। इखवा कहते हैं भाइयों को, और भाई क्या होते हैं? मुजक्कर होते हैं, और इसकी वाहिद जो है वो अखुन आती है। इसलिए इसमें अगर ता आ भी रही है तो हम इसको उलट मानेंगे, इसको फिर भी मुजक्कर ही मानेंगे। फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन, हफ्ते में 7 दिन होते हैं। अब सबा 7 अय्यामिन दिन, सबा जो है मुअन्नस, अय्याम मुजक्कर, यौमुन की जमा। सबा मुजाफ, अय्यामिन मुजाफ है, ठीक है। सबातु एक इस पर पेश आई, अय्यामिन मुजाफिले है, इसलिए ये क्या है? मजरूर है। और साथ ये भी कि उलट आती है, यानी कि जो मादूद होता है इसमें वो जमा मुकस्सर होता है, यहाँ जमा भी है। कम रियाल इंदकल आन या अम्मारू, आपके पास कितने रियाल हैं अब कितने रियाल हैं आपके पास? इंदी, मेरे पास अलान अब समानियतु रियालातिन, मेरे पास इस वक्त जो है वो 8 रियाल हैं। अब रियालुन वाहिद जो है इसमें मुअन्नस, ये मुअन्नस नहीं है, अगरचे इसकी जमा जो है बज़ाहिर मुअन्नस की सूरत में आई है, लेकिन फिर भी हमने इसको मुजक्कर माना क्योंकि इसकी वाहिद मुजक्कर है। फ़िहादिल हय्यति सातु बियूतिन जदीदिन, इस बस्ती में, हय्या मोहल्ला, बस्ती, फ़िहादिल हय्य बस्ती में, तिसातु बियूतिन जदीदिन 9 घर नए हैं। लिहादी सैयारत अरबातु अबवाबिन, इस गाड़ी के अरबातु अबवाबिन 4 दरवाजे हैं। कम समन हादल किताबी, इस किताब की कितनी कीमत है? सामानुहु, इसकी कीमत सबअतु रियालातिन व निस्फुन, इसकी कीमत जो है वो 7 रियाल और निस्फुन आधा, 7.5, यानी कि फी हादल फसल अशरतुल्लाबिन, इस क्लास में तालिब इल्म हैं खुदामा, 10 तालिब इल्म हैं खुदामा पुराने, व अरबातु तुल्लाबिन जुदुदिन, और 4 तालिब इल्म नए हैं। कम कमीसन इंदक या मरियम, मरियम आपके पास कितनी शर्ट्स हैं, कितनी कमीसें हैं? इन दी अरबातु कुमसान, मेरे पास जो हैं वो 4 कमीसें हैं, 4 शर्ट्स हैं। इन दी रियालानी, मेरे पास 2 रियाल है, वो खमसतु कुरूशिन, और 5 कुरूश हैं। कुरूश जो हैं अरबी में सिक्के को कहते हैं, यानी कि एक सिक्के का नाम है कुरूश, ठीक है। इराक में इसको लीरा वगैरह कहते हैं। तो ये एक जो 10वां हिस्सा बनता है कुछ, जो सिक्का है उसका 10वां हिस्सा कुरूश कहते हैं उसको। फी हादिहिल हाफिलती, इस बस में, बस को अरबी में हाफिला कहते हैं। अशरतु रुक्काबिन,
10 سواریاں ہیں۔ اجیب عن الاسئلۃ الآتیۃ مستعملا علی المذکورین بین القوسین، وہ کہتا ہے آپ مجھے نا سوالوں کے جواب دیجئے جو قوسین کے اندر، بریکٹس کے اندر جو عدد استعمال ہوا ہے نا ان کو استعمال کرتے ہوئے۔ تو کم کتابن عندک، تیرے پاس کتنی کتابیں ہیں؟ اندی ثلاثۃ کتب، میرے پاس 3 کتابیں ہیں۔ اب کم اخن لک یا حامد، آپ کے پاس آپ کے کتنے بھائی ہیں اے حامد؟ حامد اب کیا جواب دے گا؟ حامد 5 آیا ہے، 5 کو استعمال کرے گا جملہ میں، کہے گا لی خمسۃ اخوۃ، میرے 5 بھائی ہیں، لی خمسۃ اخوۃ۔ کم عم لک یا لیلا، لیلا آپ کتنے چچا ہیں؟ آگے 4 آیا تو لیلا کہے گی لی اربعۃ اعمام، عمن کی جمع اعمام آتی۔ کم ابن لک یا شیخ، اے بزرگ آپ کے کتنے بیٹے ہیں؟ تو آگے عدد ہے 6، تو 6 کے لیے خمسہ ستہ استعمال ہوگا، تو آئے گا لی ستۃ ابناء، میرے جو ہیں وہ کم ابنن سوری، تو اس کی جمع ہے ابنا۔ کم سوال فی حد درس، اس سبق میں کتنے سوالات ہیں؟ تو 8 آیا، اس کے لیے 7 آتا ہے، سمانیہ آتا ہے، سمانیہ 8 کے لیے آتا ہے۔ تو یہاں پہ اب اس کے جواب میں آئے گا کم سوالن فی حد درس، فی حاز الدرسی سمانیہ دروس، فیہا اسئلہ سوال کے متعلق، کم سوال فی حد درس، اس سبق میں کتنے سوالات ہیں؟ تو 8 سوالات، تو 8 کے لیے سمانیہ اور سوال کی جمع ہے اسئلہ۔ فی حد الدرسی ثمانیۃ اسئلۃ، کم راکبا فی الحافلہ، بس میں کتنی سواریاں ہیں؟ تو آگے آیا 9 کے لیے 9 آتا ہے، تو فی الحافلۃ 9 رکاب، 9 رکاب، میرے جو بس ہے اس میں 9 سواری۔ کم ریال فی جیبک، آپ کی جیب میں کتنے ریال ہیں؟ تو آگے آ رہا ہے 7، تو اس کے لیے 7 آتا ہے، تو آئے گا فی جیبی 7 ریالات، 7 ریالات۔ کم ثمن هذه الکتاب، اس کتاب کی کتنی قیمت ہے؟ تو اس کی کتاب کی قیمت ہے 10، تو ثمن هذه الکتاب 10 ریالات، 10 ریالات، 10 ریال ہے قیمت۔ تو وہ کہتا ہے جی آگے 4 ہے تمرین، اکتب العدد من 3 الی 10، 3 سے لے کے 10 تک گنتی لکھی، وجعل کل من معدودا لہا، تو ہر ایک کو جو ہے اس کا معدود بنائیے، یعنی کہ 3 سے لے کے 10 تک آپ یہاں گنتی کوئی بھی لگا سکتے ہیں۔ گنتی لگانے کے ساتھ ساتھ اس کو جو ہے وہ آپ نے گننا ہے، کتابوں گننا ہے، قلم کو، تاجر کو، تو جس کو گننا ہے وہ مجھے اس کو جمع بنائیں گے، اس کے نیچے 2 زیریں لگائیں گے اور اس کو جمع مکسر بنائیں گے، تو الٹ بھی لے کے آئیں گے، اس کے الٹ عدد کو لے کر آئیں گے مؤنث کو، مثلا 3 کتب، 4 اقلام، 5 تجار، 4 6 رجال، 8 طلاب، 9 ریالات، قرش، جو قرش ہے قروش، اس کی جمع آتی ہے قروش، 5 قروش، ٹھیک ہے، 10 اخوات، ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ابن، اس کی جمع ابنا آتی ہے، 4 ابناء، تو اس طرح اس کا استعمال ہوگا۔ تو آج کے سبق میں جو نئے لفظ استعمال ہوئے وہ ہیں الثمن، قیمت، کسی بھی چیز کی قیمت کو الثمن کہتے ہیں، ثمن، تو نصف آدھا، الریال واحد، ریال کہتے ہیں، جمع اس کی ریالات ہے، حافلہ بس کو کہتے ہیں، اس کی جمع حافلات آتی ہے، بسیں، السؤال سوال، جمع ہے اس کی اسئلہ، البلد شہر، اس کی جمع آتی ہے بلاد، اوروبا یورپ، فرنسا فرانس، مختلفہ مختلف، اليوم آج، اس کی جمع ایام، القرش جمع ہے قروش،
کوئی سکہ، سکے کا ایک 10واں حصہ۔ راغبن سواریاں، رکام، راکبن سواری، جمع اس کی ہے رکاب سواریاں۔ قدیم پرانا اور جمع اس کے قدامہ پرانے۔ الجیب جیب، جیب کو کہتے ہیں اور اس کی جمع ہے جیوب۔ المانیہ المانیہ، الیونان یونان، ملیزیا ملیشیا۔